सोते और जागते वक्त वुजू करना कोई मामूली अमल नहीं है। ये तहारत और पकीजगी के साथ ईमान की ताजगी और अल्लाह की हिफाजत का जरिया है। आइए जानते हैं सोते और उठते वक्त वुजू करना हादी रहबर ने इसकी कितनी फजीलत बयान की है। इसलिए वुजू करके सोया करें और रात के किसी पहर आंख खुल जाए तो उस वक्त को गनीमत समझा करें। अल्लाह से जरूर कुछ मांग लिया। नींद की हालत में फौत हो जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो वुजू की हालत में ये दुआ पढ़ के सोता है, लेकिन याद रखना सोने से पहले इस दुआ को अपने आखिरी अल्फाज बनाना, इसके बाद सो जाना, मजीद कोई बात ना करना। इसलिए वुजू करके दाएं पहलू लेट कर इस दुआ को पढ़ के सोया करें। क्या पता वो रात आपकी जिंदगी की आखिरी रात बन जाए। अगर नींद में ही अल्लाह ने बुला लिया तो हदीस मुबारक खुशखबरी दे रही है। अगर आप पहली मर्तबा हमारे प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। नाज़रीन किराम, दीन इस्लाम हमें सिर्फ इबादत के औकात में ही नहीं बल्कि जिंदगी के हर लम्हे अल्लाह से जुड़े रहना सिखाता है। खाना पीना हो, सोना जागना हो, तन्हाई हो या लोगों का मजमा हो, हर हाल में बंदे को रब की याद से वाबस्ता रखता है। इसी ताल्लुक अब्दियत की खूबसूरत शक्ल सोते और उठते वक्त वुजू करना है कि बंदा दिन का आगाज भी तहारत और पकीजगी के साथ करे और दिन का इख्तिताम भी तहारत और अल्लाह की कुर्बत के साथ करे। सोते और जागते वक्त वुजू करना कोई मामूली अमल नहीं है। ये तहारत और पकीजगी के साथ ईमान की ताजगी और अल्लाह की हिफाजत का जरिया है। आइए जानते हैं सोते और उठते वक्त वुजू करना हादी रहबर ने इसकी कितनी फजीलत बयान की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोते वक्त वुजू करने वाले को 3 खुशखबरियां सुनाई। पहली खुशखबरी, सारी रात फरिश्ता उसके लिए बख्शिश की दुआ करता है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु दोनों सहाबी रिवायत करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन बात ताहिरा बात फी शिआरिही मलक। जो इंसान रात को बावुज़ू होकर सोता है तो अल्लाह की तरफ से एक फरिश्ता उसके बिस्तर पर रात गुजारता है। ला यनक़लिबु साअतन मिनल लैल, वो शख्स रात की किसी भी घड़ी जब भी करवट चेंज करता है तो फरिश्ता दुआ करता है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिअब्दिक फ़इन्नहु बात ताहिरा। इलाही अपने इस बंदे को माफ कर दे क्योंकि इसने रात पाकीज़गी वुज़ू की हालत में गुजारी। वुज़ू करके सोना कितनी बड़ी सआदत है। इंसान तो नींद के आगोश में होता है और फरिश्ता उसके लिए बख्शिश की दुआएं करता रहता है। दूसरी खुशखबरी, रात बेदार होने पर जो भी अल्लाह से मांगता है अल्लाह अता कर देता है। सहीह जामे में मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन मुस्लिम यबीतु अला ज़िक्रिन ताहिरा, जो भी मुसलमान रात को सोने के अज़कार के साथ वुज़ू की हालत में सोता है, फ़यतअर्रु मिनल लैल, और रात के किसी पहर उसकी आंख खुल जाती है, फ़यस्अलुहुल्लाह खैरा मिनद दुनिया वल आखिरा इल्ला आताहु इय्याहु। रात के किसी पहर उसकी आंख खुलती है, वो अल्लाह से दुनिया और आखिरत की कोई भी भलाई मांगता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो खैर उसे जरूर अता कर देते हैं। इसलिए वुज़ू करके सोया करें और रात के किसी पहर आंख खुल जाए तो उस वक्त को गनीमत समझा करें, अल्लाह से जरूर कुछ मांग लिया करें। तीसरी खुशखबरी, नींद की हालत में फौत हो जाता है तो ये उसकी मौत इस्लाम पर होती है। बर्रा इब्न आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, सहीह बुखारी में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, इज़ा अतैत मज़जअक, बर्रा जब तुम रात को सोने के लिए बिस्तर पर आओ, फ़तवद्दा वुदूअक लिस्सलाह, तो वुज़ू कर लेना जिस तरह तुम नमाज के लिए वुज़ू करते हो। सुम्मा इज़्तजी अला शिक्किकल अयमन, फिर दाईं करवट पर लेट जाना और ये दुआ पढ़ना, अल्लाहुम्मा अस्लमतु नफ्सी इलैक, इलाही मैंने अपनी जान तेरे सुपुर्द कर दी, अपने आप को तेरी इताअत में दे दी। वफ़व्वज़्तु अम्री इलैक, इलाही मैंने अपना सब कुछ तेरे सुपुर्द कर दिया। वअलजअतु ज़हरी इलैक, मैंने अपने मामलात तेरे हवाले कर दिए। रग़बतन व रहबतन इलैक, इलाही मैं तेरी गिरफ्त से भी डरता हूँ और तेरी रहमत की उम्मीद भी रखता हूँ।
لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، الہی تیرے سوا نہ کہیں جائے پناہ ہے اور نہ کہیں نجات مگر تیری ہی بارگاہ میں ہے۔ آمنت بکتابک الذی انزلت، الہی میں تیرے اس کتاب پر ایمان لایا جو آپ نے نازل کی ہے، وبنبیک الذی ارسلت، اور تیرے اس نبی پر ایمان لایا جسے آپ نے بھیجا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو وضو کی حالت میں یہ دعا پڑھ کے سوتا ہے، اللہم اسلمت نفسی الیک وفوضت امری الیک والجأت ظہری الیک رغبتا ورہبتا الیک لا ملجا ولا منجا منک الا الیک آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت۔ یہ دعا مکمل پڑھتا ہے پھر سو جاتا ہے۔ براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن مُتَّ مِن لَيْلَتِكَ فَأَنْتَ عَلَى الْفِطْرَةِ، اگر تم اسی رات فوت ہو گئے تو تم فطرت اسلام پر فوت ہو۔ وَاجْعَلْهُنَّ آخِرَ مَا تَكَلَّمُ بِهِ، لیکن یاد رکھنا سونے سے پہلے اس دعا کو اپنے آخری الفاظ بنانا، اس کے بعد سو جانا، مزید کوئی بات نہ کرنا۔ اس لیے وضو کر کے دائیں پہلو لیٹ کر اس دعا کو پڑھ کے سویا کریں، کیا پتہ وہ رات آپ کی زندگی کی آخری رات بن جائے۔ اگر نیند میں ہی اللہ نے بلا لیا تو حدیث مبارکہ خوشخبری دے رہی ہے کہ آپ دین اسلام پر فوت ہوں۔ ناظرین کرام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھتے ساتھ وضو کرنے والے کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابن ماجہ اور صحیح ابن خزیمہ میں ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعقد الشیطان علی قافیت رأس احدکم اذا هو نام 3 عقد، جب تم میں سے کوئی سو جاتا ہے تو شیطان اس کی گدی پہ 3 گریں لگا دیتا ہے، یضرب کل عقدۃ مکانها علیک لیل طویل فرقد، ہر گرہ لگاتے ہوئے یہ تھپکی دیتا ہے کہ بھی لمبی رات ہے سوتے رہو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح ہوتی ہے فنستيقظ فذكر اللہ ان حلت عقد، وہ بندہ جاگ جاتا ہے، بیدار ہونے کی دعا پڑھتا ہے تو ذکر الہی کی برکت سے پہلی گرہ کھل جاتی ہے۔ فإن توضأ ان حلت عقد، اگر وضو کر لیتا ہے تو پاکیزگی کی برکت سے دوسری گرہ کھل جاتی ہے۔ فإن صلى ان حلت عقد، اگر نماز تہجد یا نماز فجر ادا کر لیتا ہے تو عبادت کی قوت سے تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے۔ فأصبح نشیطا خفیفا طیب النفس قد اصاب خیر، یوں وہ شخص حشاش بشاش، ہلکا پھلکا، طبیعت بوجھل نہیں ہوتی اور خوشگوار مزاج کے ساتھ صبح کرتا ہے اور دن بھر کی خیر و برکت کو سمیٹنے والا ہوتا ہے۔ لیکن اگر وہ ایسا نہیں کرتا، نہ بیدار ہونے کی دعا پڑھتا ہے، نہ وضو کرتا ہے، نہ نماز پڑھتا ہے، وَإِلَّا أَصْبَحَ خَبِيثَ النَّفْسِ كَسَلَانِ لَمْ يُصِبْ خَيْرًا، تو اس کی صبح اس حال میں ہوتی ہے کہ اس کی طبیعت بوجھل ہوتی ہے، اس کا نفس سستی کا شکار ہوتا ہے اور وہ دن بھر کی بلائیوں سے محروم رہ جاتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے کبھی محسوس کیا ہو کچھ لوگ لمبی نیند کے باوجود صبح تھکے ہارے اٹھتے ہیں، جسم ٹوٹ رہا ہوتا ہے، مزاج میں چڑچڑا پن ہوتا ہے، سستی پیچھا ہی نہیں چھوڑتی، جبکہ کچھ لوگ چند لمحوں کے آرام کے بعد حشاش بشاش، شگفتہ مزاج اور تازہ دم نظر آتے ہیں۔ وجہ کیا ہے جسے حدیث نے بیان کی ہے؟ آئیے اپنی صبح کو بیداری کی دعا، وضو اور نماز سے روشن کریں تاکہ ہم شیطان کے گیروں سے آزاد ہو کر ہر دن ایک نئی توانائی اور شگفتہ مزاجی اور رب تعالیٰ کی خاص خیر و برکت کے ساتھ گزاریں۔ میری اللہ رب العزت سے دعا ہے الہ العالمین ہمیں ان پکیزہ لوگوں میں شامل فرما دے جو سوتے اور اٹھتے وقت وضو کے ساتھ طہارت اور پاکیزگی اختیار کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے محبوب لوگوں میں شامل فرما لے، ہر اس عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرما دے جو تیری محبت کے قریب لے جائے۔